ये है ईसीजी रूम का वो पर्दा जिस पर्दे के पीछे बापर्दा खवातीन की बेपर्दगी होती है। सर यहाँ पे स्टाफ नहीं है, स्टाफ मौजूद नहीं है। आपकी सिस्टर ही बीमार हो जाती, अल्लाह न करे कि वो हार्ट का कोई मसला हो जाए, किसी और मर्द को छोड़ेंगे कि उसकी ईसीजी हो जाए? नहीं सर। तो फिर आप लोगों ने ये क्यों सोच रखा है कि यहाँ पे बाकी लोग जो आते हैं उनकी इज्जत नहीं है? फीमेल टेक्नीशियन नहीं होती अक्सर जब रात के टाइम पे आते हैं। नहीं, हाँ, यहाँ स्टाफ होती है। आपका एमएस मान रहा है कि वो 2-3 जिसे हमने निकाल दिया। आप मुझसे पूछ रहे हो कि मैं जी मैं आपसे बात कर रहा हूँ। स्टाफ यहाँ होती है। बलूचिस्तान के सारे हॉस्पिटल्स में मेल्स कर रहे हैं इसलिए कि हमारे पास ईसीजी टेक्नीशियंस नहीं है। वी आर शॉर्ट ऑफ ईसीजी टेक्नीशियंस। सिविल में 2 लगाई थी, वो भी नालायक थी, सिफारिशी लगाई थी, दोनों को मैंने रिलीव कर दिया। आपका एमएस मान रहा है कि वो 2-3 जिसे हमने निकाल दिया। आप मुझसे पूछ रहे हो कि मैं ये वो पर्दा है जिस पर्दे के उस पार खवातीन की बेपर्दगी होती है। सिविल हॉस्पिटल कोयटा। जी हाँ नाज़रीन, ये है सिविल हॉस्पिटल कोयटा का कार्डियक इमरजेंसी ईसीजी रूम। और ये है ईसीजी रूम का वो पर्दा जिस पर्दे के पीछे बापर्दा खवातीन की बेपर्दगी होती है, क्योंकि जब किसी खातून की ईसीजी करने के लिए फीमेल टेक्नीशियन ही दस्तयाब नहीं होगी तो फिर सोचिए क्या होगा। मैं ये देख रहा हूँ कि यहाँ पे फीमेल की ईसीजी भी आप कर रहे हैं, इसकी वजह क्या है? सर यहाँ पे स्टाफ नहीं है, स्टाफ मौजूद नहीं है। एक स्टाफ थी, वो पता नहीं अभी कहाँ गई थी। ये मरीज जो तकलीफ में थे, कह रहा था आप कर दो। डॉक्टर भी बार बार बोल रहा था भाई जल्दी करो ईसीजी कर दो इसका ना। सही। मैंने बोला भाई अगर इंतजार कर सकते हैं तो तकरीबन 15-20 मिनट आधा घंटा लग जाएगा जब स्टाफ आएगा। एक सवाल खुदा न खास्ता आपकी सिस्टर ही बीमार हो जाती, अल्लाह न करे कि वो हार्ट का कोई मसला हो जाए, और यहाँ पे क्या आप करेंगे किसी और मर्द को छोड़ेंगे कि उसकी ईसीजी हो जाए? नहीं सर। तो फिर आप लोगों ने ये क्यों सोच रखा है कि यहाँ पे बाकी लोग जो आते हैं उनकी इज्जत नहीं है? सर ये पूरा वार्ड पे एक स्टाफ दिया हुआ है, वो कभी उधर भागता है कभी उधर भागता है, और हम लोगों के साथ स्टाफ है नहीं, बहुत कम होता है सर। रात को भी कम होते हैं, कम होते हैं। वो भी भागना पड़ेगा तकरीबन कहीं किस वार्ड से लाना है, किस वार्ड से लाना है। और आपको ये भी पता है मौजूद नहीं है यहाँ पे, मौजूद नहीं है। हार्ट इमरजेंसी जो होती है उसमें वक्त जो होता है बहुत कीमती होता है, बहुत उसी ढूंढने में अगर खुदा न खासा पेशेंट को कुछ हो जाए तो होता है सर। बिल्कुल लोगों को हुआ ना यहाँ पे। बिल्कुल होता है। ईसीजी करते हैं आप यहाँ पे। आप ये बताएं कि यहाँ पे फीमेल टेक्नीशियन नहीं होती अक्सर जब रात के टाइम पे आते हैं। नहीं, हाँ, यहाँ स्टाफ होती है। कभी होती है कभी नहीं होती है अक्सर। आपका एमएस मान रहा है कि वो 2-3 जिसे हमने निकाल दिया। आप मुझसे पूछ रहे हो कि मैं जी मैं आपसे बात कर रहा हूँ। स्टाफ यहाँ होती है 24 घंटे 24 घंटे सही। मतलब है कि एमएस कह रहे हैं वो गलत कह रहे हैं। नहीं तो आप हॉस्पिटल को नाजायज वो सपोर्ट कर रहे हैं। मैंने ये खुद देखा है, मैं कई दफा आया हूँ, आप ही ने कहा है कि हमारे पास फीमेल टेक्नीशियन नहीं है। कई दफा कई मतलब आपने कहा नहीं कहा। तो यहाँ पे मैंने देखा मेल जो है वो ईसीजी कर रहे हैं। मैंने नहीं देखा। चलिए आप बोल रहे हो। हाँ। ये यकीनन हमारे लिए बाइस शर्म की बात है, इस सोसाइटी के लिए बाइस शर्म की बात है। तो मेरे ख्याल में बल्कि मैं एक लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, ये एक बगैरती की बात है होगी। तो होना तो ये चाहिए कि हेल्थ डिपार्टमेंट जो है ईसीजी के हवाले से फीमेल टेक्नीशियन का इंतज़ाम करे। सर ये सिर्फ सिविल हॉस्पिटल में नहीं है, बलूचिस्तान के सारे हॉस्पिटल्स में मेल्स कर रहे हैं इसलिए कि हमारे पास ईसीजी टेक्नीशियंस नहीं है। वी आर शॉर्ट ऑफ ईसीजी टेक्नीशियंस। सिविल में 2 लगाई थी, वो भी नालायक थी, सिफारिशी लगाई थी, दोनों को मैंने रिलीव कर दिया। ना उनके पास कोई डिप्लोमा था ना वो ईसीजीज करती थी, तो हमने फारिग किया है। स्टाफ नर्सेज को करना चाहिए, लेकिन जब आपके सिविल अस्पताल में एक शिफ्ट में 32 नर्सेज होंगी 8 घंटे में, तो वी आर शॉर्ट ऑफ स्टाफ नर्सेज। उन बेचारियों के ऊपर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बर्डन है। तो उसकी वजह से कि स्टाफ नर्सेज की शॉर्टेज है और ईसीजी टेक्नीशियंस बलूचिस्तान में हमारे पास नहीं है, और नया होने की वजह से अनफॉर्चुनेटली कई बार ऐसे होता है कि मेल्स को करनी पड़ती है, लेकिन जहाँ भी स्टाफ नर्स अवेलेबल होती है वार्ड्स में वो करती है, लेकिन जब हमारी इमरजेंसी में आती है या हमारी यहाँ पे जो कार्डियोलॉजी में आती है तो मेल करती है।
آپ سے میٹنگ ہونے کے بعد میں نے ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ میں ایک فیمیل سٹاف نرس اور 3 جو ان کے ساتھ اسسٹنٹس تھی ان کو ڈپیوٹ کیا ہے کہ وہ ECGs کریں گے, لیکن وہ بھی مارننگ میں کر رہی ہے, ایوننگ نائٹ میں وہ ایشو ابھی بھی آ رہا ہے. میڈیا کے تھرو آپ لوگوں کو ایڈوکیٹ کرے, جب تک ہماری لوکل بچیاں نہیں آئیں گی ECG ٹیکنیشینز کی ڈپلومے یا ڈگری کے ساتھ, اور یہ گورنمنٹ ان کو انرول نہیں کرے گا سرکاری اسپتالوں میں, تو یہ ایشو اسی طرح رہے گا. دوسرا آپشن یہ ہے کہ اسٹاف نرسز کی تعداد کو بڑھائے. اگر آپ 110 نرسز پورے سول اسپتال کو دیکھ کے ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ وہ ECGs بھی کرے اور باقی سروسز بھی کرے, تو ہیومنلی پاسبل نہیں ہے. فیمیل سٹاف کی کمی انرولمنٹ اور ان کی ترجیحات پر ہے. مثلاً ایک ٹیکنیکل کالج ہے, اس ٹیکنیکل کالج میں ہمارے پیرنٹس بچیوں کو جو میڈیکل فیلڈ ہے ان میں بھیجنے سے کتراتے ہیں. پہلی پرائرٹی ان کی ہوتی ہے میڈیکل آفیسر کی, کہ اس کی بیٹی یا بہو یا جو بھی ہے وہ میڈیکل افسر بنے. پھر اس کے بعد دوسری پرائرٹی ان کی ٹیچنگ ہوتی ہے. یہی جاننا چاہوں گا کہ نرسنگ کی طرف لوگ اپنی بچیوں کو کیوں نہیں بھیجتے؟ کیا یہ شعبہ اتنا بدنام ہو گیا؟ حالانکہ مسیحائی کا شعبہ ہے, تو یہ اتنا بدنام کیوں ہوا؟ اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ ڈاکٹرز ہیں, پیرامیڈیکل سٹاف ہے, آپ کی یونینز ہیں. بلیک شیپس جو ہم بولتے ہیں, کالی بھیڑیں, وہ آپ کو ہر محکمے میں ملیں گی. وہ صرف ہیلتھ نہیں یا پھر نرسنگ شعبے میں نہیں, وہ آپ کو ہر شعبے میں ملیں گی. یہ بات بھی آپ کی بالکل ٹھیک ہے. وجہ ہے کہ ہم اپنی بچیوں کو اس فیلڈ میں بھیجنے سے کتراتے ہیں. اور جو ریشو ہے نرس ڈاکٹر کا دنیا میں, وہ 4:1 کا حساب ہونا چاہیے, کہ 4 نرسز 1 ڈاکٹر. ہمارے ہاں ہمارے ملک میں الٹا ہے. ہمارے ملک میں 3 ڈاکٹرز 1 نرس. تو پھر یہ کمی پوری کیوں نہیں کر پا رہا؟ پاس فیمیل ٹیکنیشینز نہیں, اگر ہے تو آئے وہ اپلائی کرے. ہمارے پاس 10 پوسٹیں بغیر کوالیفائڈ بندوں کو انہوں نے بھرتی کرانا تھا, MS نے کینسل کی سول ہاسپٹل کی. اگر آپ کو یہ علم ہے تو ہم نے اخبار میں اشتہار بھی دیا کہ 10 پوسٹیں ویکینٹ ہیں. ہمارے پاس فیمیل ٹیکنیشینز نہیں ہے, لہٰذا یہ پوسٹیں کینسل. میڈیکل ٹیکنیشین سائڈ پہ کیوں نہیں آتی؟ میڈیکل ٹیکنیشین اصل میں یہ ٹیکنیکل یہ ڈگریز ہوتی ہے, ان کے لیے ان کو ظاہر محنت کرنی پڑتی ہے, وہ ٹائم کنزیومنگ بھی ہے. جس طرح نرس ہے, نرس کا کچھ 4-5 سال کا کورس ہے, وہ ٹائم کنزپشن کی وجہ سے وہ ان کی یا تو شادیاں ہو جاتی ہے بیچ میں اسٹڈی کے دوران, یا پھر وہ کسی اور فیلڈ میں کوئی اور جاب مل جاتی ہے. ہر کسی کو اصل میں روزگار کی تلاش ہوتی ہے, تو جس کو جتنا آسانی سے جلدی روزگار ملا وہ اسی فیلڈ اس نے جوائن کیا. آپ سے یہ گزارش ہے کہ کسی بھی طرح سے فیمیل ٹیکنیشینز کا بندوبست جو ہے وہ کیا جائے. آپ اس کے اشتہار دوبارہ دیں, زیادہ پوسٹیں اناؤنس کریں. بے روزگاری اتنی ہے کہ لوگ بھاگتے ہیں, آتے ہیں, پنجاب سے خواتین آتی ہیں, لیکن یہ کہ فیمیل ٹیکنیشینز نہیں ہے اور خواتین کی بے پردگی ہوتی ہے. وہ جو پردہ لگایا ہوا ہے نا, جس کو اس پار ECG ہو رہی ہوتی ہے, یہ وہ پردہ ہے جس پردے کے اس پار خواتین کی بے پردگی ہوتی ہے. سر آپ سے اجازت چاہوں گا سر, اس امید کے ساتھ کہ آپ اس پہ ضرور کچھ کریں گے. سر بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. آپ نے ایسی بات کہی کہ جو ڈاکٹر کا پروفیشن ہے وہ بہت مقدس پروفیشن ہے. میری اپنی ذاتی نظر میں آج کی میں نے کہا, میں آپ کو مثال دوں کہ میں گیا تو ہمارے 3 میجر جو ڈپارٹمنٹس ہے OPD میں 8:30 بجے OPD سٹارٹ ہوتی ہے, 10:30 بجے میں وہی تھا. اس میں گیسٹرو ہے, آپ کا آرتھو ہے, اورینٹی ہے. OPD میں آپ کا نہ پروفیسر, نہ کوئی ڈاکٹر, نہ کوئی ٹیکنیشین. آپ سیریسنس کا اس سے اندازہ لگا ہے کہ جو ہمارے ہیلتھ پروفیشنلز ہیں وہ کس قدر ارسپانسبل بیہیویئر پورٹرے کرتے ہیں.